और IDP स्कीम अलग है। आप दिखाए वो ना कितने मुझे, पैसे? कोई मॉडल शहर दिखाए। मैं यही तो कह रहा हूँ, डोनर 7,000 इतना अरब। पैसा, कोई कितने पैसे, $30 बिलियन जो है, अगर 278 से भी काउंट करें तो वो जो, मुझे यकीन है कि 8,000 अरब से ज़्यादा बनते हैं। 8,000 अरब तो डोनर इदारों से लिए हैं। जो इनकी अपनी ADP है वो भी वही 5,000 अरब के करीब 7,000 है। अरब। 7,000 अरब। ठीक है, अगर ये दोनों को मर्ज करें तो इतने पैसे, कौन सा सिंध है जहाँ पर इतने पैसे लगे हैं? हमने तो वो सिंध देखा ही नहीं है। अगर ये हमें दिखाना चाहें कि इतने पैसे, इतना बड़ा हजम इसी सिंध में लगा है जिसमें हम भी रहते हैं, जिसमें ये रहते हैं, जहाँ पर एक शहर मुझे बता दें जिसको पीने का साफ़ पानी हो। आप यूरोप गए हैं, मैं भी गया हूँ, बहुत सारे लोग जाते रहते हैं, खुद जाते हैं। वहाँ आपने देखा होगा कि मिनरल वाटर का तस्वर नहीं है घरों में, टोटी खोलते हैं, पानी जो आता है वो मिनरल वाटर होता है, ऐसा ही है। आप मुझे बताएं कि, और तो छोड़ें, घरों तक टोटी में ना आए, लेकिन शहरों में कोई ऐसा शहर सिंध में है जहाँ पर आप सही पानी, मीठा पानी पहुँचा सके? आप देखें कि पानी की वजह से, आप किसी भी डॉक्टर से पूछें कि 70 से 80% ख़राब पानी की वजह से बीमारियां हैं। आप पूरे सिंध के आप जाके फिगर निकाल के देखें कि कैंसर के मर्ज़ में कितने लोगों में इजाफा हुआ है, TB में कितने में लोगों हुआ है, एड्स में कितना हुआ है। अगर आपको याद हो, आपकी तहसील में कोई 5-7 साल पहले एड्स के टेस्ट कराए गए थे, याद है आपको? लड़का कंबर में अभी भी कराए जा रहे हैं। अभी तो धड़ाधड़ बहुत सारे कंबर से केस निकला है। फिगर आए कि इन्होंने बंद करा दिया। अभी चल रहे हैं केस तो चल रहे हैं, लेकिन उन्होंने सर्वे बंद करा दिया। यही है। तो आप साफ़ पानी देंगे तो बहुत सारी चीज़ें कम हो जाएगी। साफ पानी देंगे या बीमारियां कम करनी है या नहीं करनी, ये अरबों रुपए के फंड, हेरा फेरी, हर साल की बजट, इमदाद सुब्रो, आप भी उस पर बैठे होते हैं ऐवान के अंदर, बात करते हैं। ये अरबों रुपए की फंड्स की हेरा फेरी में क्या हमारी मीडिया, सहाफ़ियों, सबको भी कोई हिस्सा पति मिलता है कि वो खामोश, अंधे, गूंगे, बेरे बन जाते हैं? ये हेरा फेरी आखिर हो कैसे रही और पैसे जाते कहाँ हैं? साफ पानी के प्रोजेक्ट में मैं बात करूं, बड़ा तुम तराक से एशिया का सबसे बड़ा RO प्लांट बिलावल जरदारी साहब ने उसका इफ्तिताह किया था इस्लाम कोट शहर में, वो बंद पड़ा हुआ है। थर के जितने भी RO प्लांट्स हैं वो बंद पड़े हुए हैं। सैयद मुराद अली शाह के हल्के में तकरीबन 60 के करीब हैं, 60 के 60 बंद पड़े हुए हैं। इसलिए जो पैसे वसूल किए जाते हैं वो बाहर के कंपनियों के नाम पे वसूल किए जाते हैं, और सामान जो है वो लोकल लालू खेत का और लाहौर का सामान वहाँ पर लगाया जाता है, सिर्फ दिखावे के लिए, सिर्फ इफ्तिताह के हद तक। RO प्लांट्स सिंध गवर्नमेंट का सबसे बड़ा फ्रॉड कहा जाए तो उसमें कोई मुज़ायका नहीं है। पानी के नाम पे बड़ा जिस तरह फ्रॉड किया मुगरी जाता साहब ने कहा कि वो हेपाटाइटिस A, B, C में मुब्तला है, और हमारी जो है। सबसे ज़्यादा कंबर में रेशो है हेपेटाइटिस, कंबर में रेशो है पॉलिटिकल, और कंबर किसका हल्का है। और जिस तरह ये हमारा पॉलिटिकल एलीट, हमारा सियासतदान और पुलिस का एक नापाक इत्तेहाद है, जिसमें सिंध के जितने भी अजला हैं, जिसमें गुटका, मावा, जिसमें करोड़ों रुपए की करप्शन की जाती है, मनशात फरोश उनको पैसे देते हैं, उनको मोकल मिल जाती है। अभी जो ड्राइव शुरू हुई है वो भी हिसाब सितारों के कहने पे ड्राइव शुरू हुई है ना। अभी जो पिंकी वाली हुई है, अब पिंकी, वो भी एक पिंकी, इधर बहुत सी पिंकियां हैं, उनको पकड़ा जाए। असल कौन है जो इनको इजाजत देता है? वो पुलिस का SSP और DIG है। बिल्कुल है। कितने SSP और DIG के खिलाफ एक्शन हुआ है? सिर्फ सब इंस्पेक्टर भी नहीं पकड़ा जाएगा, इनकी लेवल पे एक्शन हुआ है, उनको B कंपनी में बंद किया गया है। आज तक किसी SSP को, किसी पुलिस सर्विस ऑफ पाकिस्तान के बंदे को, किसी को सजा मिली है? किसको नहीं पता है कि सिंध के जितने अजला हैं, कराची के अजला, बदीन, ठट्टा, टंडो मोहम्मद खान, जितनी भी लाड़ पट्टी है, थर पारकर, उमरकोट, उसमें वाजे अभी इन्वेस्टिगेशन में वाजे भी हुआ, उज़ैर मेमन जो उमरकोट में था उसकी 5 करोड़ रुपए मंथली थी। उमरकोट जैसे ज़िले में पूरे ज़िले को उसने ताराज करके ओरल कैंसर में मुब्तला कर दिया। उमरकोट में सिर्फ क्या हुआ, तारीखी शहर, सिर्फ उसको CPO क्लोज कर दिया गया। इसी तरीके से तक आप SSP और DIGs लेवल के अफसरान को नहीं टांगेंगे जब तक डेवलपमेंट के जो इंचार्ज हैं, जो वर्क एंड सर्विसेज के जो हैं, या जिस तरह मुगरी साहब ने कहा जितने भी ये प्रोजेक्ट्स हैं वर्ल्ड बैंक और एशियन डेवलपमेंट के तावन से जितने भी प्रोजेक्ट चल रहे हैं, जिसमें 30 अरब डॉलर खर्च हुए हैं,
اس کے پیسے مجھے مغیری صاحب کے آپ کے بچوں کو بھرنا، یہ 5% پہ سب سے زیادہ انٹرسٹ ریٹ پہ لیے گئے ہیں. ہماری پولیٹیکل ایلیٹ جس دن حکومت ختم ہو گئی، ایک بریف کیس لے کر آپ کو کوئی بھی نظر نہیں آئے گا، وہ کینیڈا، دبئی اور انگلینڈ اور لندن جا کر منتقل ہو جائیں گی. یہ پیسے ہمارے آپ کے گلے میں ہیں، سندھ کے گلے میں ہیں، ہمیں بھرنے ہیں یہ پیسے. سندھ میں جو اس وقت نظام ہے، کرپشن ہے، اربوں روپے کا بجٹ بھی ابھی آنے والی ہے اگلے مہینے میں. یہ بجٹ کھایا جاتا ہے، دکھایا جاتا ہے، لیا جاتا ہے، اور پیسہ کہیں لگتا ہوا نظر تو نہیں آتا. صرف فائل یہ فائلوں کا پیٹ بھرنے کا جو دندہ اور ٹھیکیداری نظام ہے سندھ کا، یہ ہے کیا؟ بھٹو صاحب، میں اس سوال پہ جانے سے پہلے ایک اور چیز آپ کو بتاتا چلوں کہ جیکب آباد میں جب شہباز ایئر بیس بنا تو امریکن گورنمنٹ نے ہمیں ایک تحفے میں وہاں ایک پانی کا اسکیم دی کہ جیکب آباد 27 والوں ارب سے زیادہ کی کم از کم 27-28 ارب روپے کا کہ جیکب آباد والوں کو ہماری طرف سے تحفہ ہے. آپ کو پتہ ہے کیا حشر ہوا؟ کیا ہو؟ 10 سال کے قریب ہو گئے ہیں، پیسے ختم ہو گئے، اسکیم نہیں بن سکی. اسکیم نہیں بنی. آج بھی جیکب آباد کے لوگ اگر آپ وہ 27 ارب روپے گدھے گاڑوں میں جا کے باہر سے پانی بھر کے آتے ہیں، گدھے گاڑے میں جا کے پانی نہیں ملا وہاں. آج بھی سب سے بیکار قسم کا پانی وہیں پر ہے. آپ مجھے بتائیں تو یہ حال ہے. کھارا پانی پینے پہ لوگ مجبور ہیں. اچھا، دوسرا یہ ہے کہ اگر میں یہ کہوں کہ ایسے نہیں ہے کہ 100% انہوں نے پیسے کھائے ہیں، کہیں کہیں پیسے خرچ بھی کیے. جیسے SICVD ہے، NICVD میں پیسے لگے بہت ہیں، کھایا بہت گیا. جو سابق ڈائریکٹر صاحب تھے انہوں نے جو جگاڑیں کی، انہوں نے جو NICVD کا اشر کیا، ابھی بھی کیا جا رہا ہے. لیکن ہاں اس کے ساتھ جو SICVD ہے، نو ڈاؤٹ کہ اس سے اچھا کام ہوا ہے. یہاں بلدیہ میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک بہترین ہاسپٹل بنا دیا ہے، اور جگہوں پہ ہاسپٹل اچھے بنائے، پیسے بھی دھڑا دھڑ اچھے خاصے مل رہے ہیں. لیکن کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ نے 2-4 اسپتال اتنے سارے پیسے تو ملتے ہیں، کیا جو ہمارے وزیر ہیں وہ اس میں ایماندار بھی کوئی ہے؟ نہیں، کوئی بھی نہیں. ایک نام کو لے سکتے ہیں ایمانداری. آپ کس کو کہتے ہیں؟ ایمانداری صرف پیسے کھانے کو نہیں ہے. ایک دور ہوتا تھا کہ افسران کہتے سارے وزیر کہتے ہیں ہم ایماندار ہیں، سارے سیکرٹری کہتے ہیں ہم ایماندار ہیں، سارے ہمارے دوست ہیں. کوئی بھی نہیں کہتا کہ میں نے کرپشن کی ہے، میں نے بےمانی کی ہے. کوئی ایک نام ملا ہے؟ کوئی آپ کو ملا ہے کوئی ایسا؟ مجھے تو نہیں لگ رہا کہ آپ کو نہیں لگا کہ یہاں پر ایمانداری. آپ کو کوئی ملا ہے کہ یہاں پہ سندھ میں کوئی وزیر، کوئی سیکرٹری، کوئی بیوروکریسی، کوئی پولیس آفیسر ایماندار ہے، ایمانداری سے کام کر رہا ہے؟ وہ بڑا اچھا فعال ڈپارٹمنٹ تھا ان کا. ان کے منسٹر کے حوالے سے مبینہ طور پہ یہ بات سامنے آئی ہے کہ انہوں نے ڈپارٹمنٹ کے ایک ٹھیکیدار سے 28 کروڑ روپے میں اپنا گھر اور اپنی جو اوطاق ہے گاؤں میں وہ رینوویٹ کرایا ہے، محل بنا دیا ہے شاندار. اس پہ کام ہو رہا ہے، نیب نے بھی اس کی کاگنیزنس لی ہے. تو یہ جو ایمانداری لفظ ہے، سارے اگر ایماندار ہے تو سندھ کا اتنا برا حال، برا حشر کس نے کیا؟ آپ کراچی سے لے کر کشمور تک چلے جائیں، سندھ کا کوئی ایک ضلع، ایک تعلقہ، ایک تحصیل، کوئی ایک سیکٹر ایسا ہے جس کو آپ بہتر کہہ سکیں. مغیری صاحب نے NICVD SICVD کی بات کی. میں سب دوستوں سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں، کسی بھی دن آپ عام آدمی کے طور پہ NICVD یا SICVD میں جائیں، اپنے صحافی ہونے کا یا اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو پوزیشن دی ہے اس کا تعارف نہ کرائیں اور جائیں اور عام آدمی کی طرح علاج کروا کے دکھائیں. کتنی تذلیل وہاں پر لوگوں کی جاتی ہے. 100 روپے والی چیز وہاں پر 1 لاکھ روپے میں لی گئی ہے. یہ سارے مطلب جتنے بھی منصوبے ہیں وہ سارے. اچھا، اس کے علاوہ سندھ کی جو 90% آبادی ہے نا، اس کا تعلق رورل ہیلتھ جو ان کے شعبے سے پڑتا ہے. رورل ہیلتھ میں سندھ کا کوئی ایک شہر ہے. میری طبیعت خراب ہو گئی، میرپور خاص میں اسپتال میں گیا، 2 ارب روپے کی مالیت سے وہ اسپتال بنا ہے. وہاں پر ٹیکہ لگانے کی سہولت نہیں تھی. مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ میں ایک کسی گندی اور غلیظ جگہ پہ آ گیا.